बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डियर लिसनर एंड स्टूडेंट्स, कम्युनिकेशन स्किल्स एंड रिपोर्ट राइटिंग का आज लेक्चर नंबर 19 है। हमारा कोड है सब्जेक्ट का MGM 201 मैकेनिकल सेकेंड ईयर के लिए। टॉपिक है हमारा मौसर समात की महारत और समात की खसूसियात, यानी एक्टिव लिसनिंग स्किल्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिसनिंग। मौसर समात की महारत यानी एक्टिव लिसनिंग स्किल्स से क्या मुराद है? ये तो आपने सुना ही होगा कि किसी बात को एक कान से सुनना और दूसरे से बाहर निकाल देना। ये बयान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन बदकिस्मती से ये बयान अक्सर दुरुस्त साबित होता है। एक रिसर्च के मुताबिक अक्सर अफराद 25% से 30% तक मौसर अंदाज में पैगाम को सुनकर समझने के काबिल होते हैं, यानी पैगामात को 100% में से सिर्फ 25 to 30% समझने के काबिल होते हैं। एक सर्वे के मुताबिक अफसराने आला यानी एग्जेक्टिव अपने दिन का 80% टाइम जो है वो ग्रुप्स, बाहमी मुलाकातों और या टेलीफोन पर बाहमी गुफ्तगू में गुजारते हैं। और एक और सर्वे के मुताबिक जो एग्जेक्टिव्स होते हैं, बॉस होते हैं, अफसराने आला होते हैं, 60% वक्त गुफ्तगू सुनने में गुजारते हैं और 50% से कम ज़ुबानी पैगामात सुनने में गुजारते हैं, जो कि मुकम्मल तौर पर समझ लिए जाते हैं और उनसे तकरीबन 50% आइंदा 24 घंटों में भूल जाते हैं। यानी 50 में से सिर्फ 25 ऐसे पैगामात होते हैं जिन्हें वो याद रख पाते हैं। और जैसे कि स्लाइड जो आपके सामने देखिए, लिखा कि सुनने की महारत को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है कि पहले हियरिंग और लिसनिंग में फ़र्क को समझा जाए। हियरिंग का मतलब और लिसनिंग का मतलब उर्दू में हम सिर्फ सुनना ही करेंगे, लेकिन हियरिंग में सिर्फ कान मुलव्वस होते हैं, यानी सिर्फ कानों के ज़रिए सुनना, जबकि लिसनिंग में कान, जहन और आंखें भी मुलव्वस होती हैं। और यानी आप दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि जो हियरिंग है उसमें सिर्फ और सिर्फ आपके कान हैं, यानी आम तवज्जो, और लिसनिंग जो है ये भरपूर तवज्जो को कहते हैं। हियरिंग में आप सुनी अनसुनी कर देते हैं बातें, लेकिन लिसनिंग में आपकी आंखें, आपके कान और आपका दिमाग भरपूर तौर पर इन्वॉल्व होता है और स्पीकर की तरफ मुतवज्जे होता है। अच्छा सामने बनने के लिए ज़रूरी है कि आप भरपूर पूरी तवज्जो से पैगाम सुने और उसे समझने की कोशिश करें। याद रखिए कि एक मरतबा जो कहा गया उसे दोबारा सुनने का मौका नहीं भी मिल सकता। अगर आप पूरी तवज्जो से ये बात मद्देनजर रखें कि ये रखकर सुने कि नाउ और नेवर, तो आप अपनी समात की ताकत को बेहतर बना लेंगे। नाउ और नेवर क्या मतलब? अभी मौका मिलेगा सुनने का, इसके बाद शायद ज़िंदगी में दोबारा सुनने का मौका नहीं मिलेगा। अगर ये बात आपके मद्देनज़र हो तो आप भरपूर तवज्जो देंगे। और लिसनिंग का मतलब भी भरपूर तवज्जो है, जबकि हियरिंग का मतलब कम आम सी तवज्जो है, या आप कह सकते हैं कि हियरिंग कहते हैं अदम तवज्जो को, क्योंकि हम सुनते तो हर वक्त ही हैं। हम हर वक्त आवाज़ें सुनते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें सुनते हैं, हम उनको सुनने से इनकार नहीं कर सकते। और आम जो सुनना है उसको हम हियरिंग कहते हैं, जबकि भरपूर तवज्जो से सुनना जो है वो लिसनिंग की कैटेगरी में आता है। अब लिसनिंग की कुछ खसूसियात हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिसनिंग। अब आपके सामने स्लाइड पे पॉइंट्स लिखे हैं कुछ कि मुख्तलिफ माहिरीन की तहकीक ने मौसर समात यानी एक्टिव लिसनिंग की खसूसियात और दीगर इनफरादी खसूसियात के बाहमी ताल्लुक का तज्ज़िया किया है और साबित किया है कि समात का ताल्लुक इनफरादी खसूसियात से भी है। इस तहकीक के चंद नताइज ये आपके सामने हैं, इनको हम डिस्कस करते हैं इन पॉइंट्स को। मतलब पहला पॉइंट हमारे पास जिन्स यानी सेक्स। बाज़ माहिरीन के मुताबिक मर्द हजरात ख़वातीन की निस्बत लेक्चर्स वगैरह को जल्द समझ जाते हैं और ये फ़र्क गालिबन मामलात को संजीदा अंदाज में लेने की वजह से है। नंबर 2 है समात की खसूसियत में शख्सियत, पर्सनैलिटी। आम तौर पर रिसर्च करने वाले हजरात शख्सियत और समात की खसूसियात में कोई ताल्लुक नहीं समझते। यही वजह है कि एक अच्छे सामे लिसनर के लिए किसी ख़ास किस्म की शख्सियत का हामिल होना ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि एक आला शख्सियत का जो पर्सनैलिटी का बंदा, लंबा कद-काठ, अच्छा ड्रेस पहना हुआ है, लेकिन उसकी लिसनिंग पर वो तवज्जो नहीं देगा तो लिसनिंग नहीं होगी। और एक आम आदमी जिसकी इतनी पर्सनैलिटी नहीं है, वो भरपूर तवज्जो देगा तो वो गुड लिसनर हो सकता है। उसके बाद इंटेलिजेंस, जहानत। यकीनन जहानत समात की महारत के लिए एक अहम अंसर है, लेकिन सिर्फ यही एक अंसर काफ़ी नहीं जो समात के लिए असरअंदाज होता है। लेकिन ज़हीन इंसान का फ़हम या इदराक या शाऊर दूसरों की निस्बत ज़्यादा बेहतर होता है, इसलिए वो थोड़ी सी तवज्जो दे देगा तो बात को जल्दी पिक कर लेगा। लेकिन अगर भरपूर तवज्जो देगा, भरपूर लिसनिंग करेगा,
تو بھرپور انداز میں ذہین انسان اس کو بات کو جلدی پک کر لے گا. لیکن اگر ذہین انسان بھی ہیئرنگ کرے تو وہ پراپر انداز میں بات کو نہیں فالو کر پائے گا. 4 نمبر پر ہے اسکولسٹک اچیومنٹ یعنی تعلیمی قابلیت. سماعت کی قابلیت اور اچھی تعلیمی قابلیت کے درمیان مثبت تعلق ہے. اچھی تعلیمی قابلیت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جو افراد اچھے سامع ہوتے ہیں ان کے گریڈ بھی بہتر ہوتے ہیں. 5 نمبر پر ہمارے پاس ہے سماعت کی خصوصیت میں ووکیبلری یعنی ذخیرہ الفاظ. سماعت کی مہارت کے لیے الفاظ کا ذخیرہ ہونا بھی ضروری ہے، اور جن افراد کے پاس الفاظ کا ذخیرہ موجود ہوتا ہے وہ سننے اور بولنے میں مؤثر کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ ایک معاشرتی اثاثہ تصور کیا جاتا ہے. 6 نمبر پر ہمارے پاس سماعت کی خصوصیت میں ہے یادداشت قلم بند کرنا یعنی نوٹ ٹیکنگ. اگر سماعت اچھے طریقے سے کی گئی ہو اور ساتھ ہی ساتھ مؤثر ترکیب سے قلم بند کیا گیا ہو، یعنی ساتھ ساتھ نوٹ بھی کرتے گئے ہوں آپ، تو آپ مؤثر سماعت کی خصوصیات پر عمل پیرا ہیں. کیونکہ جب آپ نوٹ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی بھرپور توجہ جو ہوتی ہے بولنے والے کی طرف ہوتی ہے، اور اس کی ایک ایک بات پر آپ کی توجہ سے آپ پھر ہی نوٹ کر پائیں گے، ورنہ نوٹ نہیں کر پائیں گے. اور نوٹ کرنے کی عادت ڈال لینی چاہیے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی واقعی توجہ لسننگ کی طرف ہوتی ہے. اس کے بعد 7 نمبر پر ہمارے پاس سماعت کی خصوصیت میں موٹیویشن تحریک. سماعت کی خصوصیت میں تحریک ایک اہم عنصر سمجھا جاتا ہے. تحریک کی اصطلاح یہاں دلچسپی، رویہ اور ذہنی ہم آہنگی کے لیے استعمال ہوئی ہے. ایک سامع اپنی سماعت کو بہتر کرے گا اگر کسی تقریر کا موضوع اس کی دلچسپی کا ہو اور اس کے جذبات کی عکاسی کرے. اگر آپ اپنے آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں کچھ سننے کے لیے تو واقعی آپ لسننگ کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ کے اندر موٹیویشن نہیں ہے تو آپ ہیئرنگ ہی کریں گے. اس کے بعد 8 نمبر پر انوائرمنٹ ماحول. تحقیق نے یہ بھی بات ثابت کی ہے کہ ماحول بھی فہم، شعور یا ادراک کو متاثر کرتا ہے. اگر ماحول شور شرابے والا ہو، سپیکر سے فاصلہ زیادہ ہو، سپیکر کی آواز مدھم ہو تو سامع کو کم سنائی دے گی، یعنی لسنر کو کم سنائی دے گا، اور اس لیے بہتر ماحول اچھی لسننگ کے لیے ضروری ہے. شور شرابے والے ماحول میں آپ صحیح طرح لسننگ نہیں کر سکیں گے، وہ ہیئرنگ کی نظر ہو جائے گا. 9 نمبر پر ہے ہیئرنگ ایبلٹی یعنی سننے کی اہلیت. بہت سے حضرات کا خیال ہے کہ جن لوگوں میں قدرتی طور پر سننے کی اہلیت کم ہوتی ہے وہ اچھے سامع نہیں ہوتے، لیکن بات اس کے الٹ ہے. ان کی بھرپور توجہ صرف سننے پر ہوتی ہے، اس لیے وہ زیادہ بہتر انداز میں بات کو سمجھ لیتے ہیں ایک نارمل انسان کی نسبت، کیونکہ نارمل انسان کی توجہ سننے کے علاوہ کئی دوسرے عناصر پر بھی ہو سکتی ہے. لیکن جن کی سننے کی اہلیت کم ہوتی ہے وہ ان کی بھرپور توجہ سپیکر یعنی بولنے والے کی طرف ہوتی ہے، اور اس لیے ان کی باتوں کو زیادہ جلدی پک کر لیتے ہیں، زیادہ جلدی سمجھ لیتے ہیں. اس کے بعد 10 پوائنٹ ہمارے پاس استعمال یعنی یوز. لکھنے اور بولنے کی صلاحیت بڑھتی ہے استعمال کے لحاظ سے، لیکن سننے کے لیے یہ ضروری نہیں، کیونکہ افراد زندگی میں تقریباً زیادہ تر آوازیں سنتے ہی رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اچھے لسنر ہیں. سماعت کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ خاص ہدایات پر عمل کر کے پریکٹس کی جائے، کیونکہ سماعت ایک مہارت ہے جسے سیکھا جا سکتا ہے، اور اس طرح ہم سب ایک اچھے لسنر بن سکتے ہیں. تو ڈیئر لسنرز اینڈ اسٹوڈنٹس، آج کا یہ ٹاپک یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.